रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन इकराम, आज की मेरी वीडियो सिर्फ और सिर्फ उन माओं के लिए है जिनकी वजह से उनकी बच्चियां ससुराल में या तो आज परेशान हैं या परेशान की जा रही हैं या परेशान की जाएंगी, और उनकी वजह सिर्फ माएँ होती हैं। छोटी छोटी बातें हैं और छोटी छोटी बातों की ही वजह से उन बच्चियों को आज इतना डिप्रेशन का शिकार किया जाता है कि वो बच्ची या तो खुदकशी कर लेती है या उस बच्ची को तलाक लेना पड़ती है, या वो बच्ची इतनी बीमार हो जाती है दिल की, उसको इतना घबराहट बनने लगता है कि वो बच्ची बिल्कुल चारपाई के लग जाती है। और उसकी वजह कौन है? सिर्फ और सिर्फ उसकी माँ। तो आज का पैगाम माओ के नाम तो सुनिएगा, तो याद रखें वो माएँ कि अपनी बेटी को आप जैसी चाहें जदीद तालीम दिलवाएं, इसके मैं बिल्कुल भी खिलाफ नहीं हूं, मगर उनको घर के काम जरूर सिखाइएगा। उन्हें सर चढ़ा करके नाकारा मत बनने दें, उनसे मोहब्बत करें, बेटियों के एहसासात का ख्याल करें, उनको अच्छाई बुराई में फर्क सिखाकर जरूरत के मुताबिक आजादी भी दें, मगर साथ ही साथ उन्हें ये याद दिलाती रहें कि वो इस घर की इज्जत भी है, और ये भी बताती रहें कि औरत जब घर के काम करती है तो अल्लाह के बहुत करीब होती है। जब वो घर वालों के लिए घर के काम करती है उस वक्त फरिश्ते आसमानों में और मछलियां समुंदरों में उसके लिए इस्तग़फ़ार करती है, इस वजह से कि वो घर के कामकाज कर रही है। अपनी बेटियों को नौकरानी की आदत डालकर उसे इस कुर्बत से दूर न करें, उसे छोटी उम्र से ही घरेलू सरगर्मियों में शामिल करें ताकि उन्हें बड़े होकर और ससुराल जाकर काम करना जुल्म न लगे कि ये तो मुझ पे जुल्म हो रहा है। अपनी बेटी को काम की न काज की, दुश्मन अनाज की न बनाएं। जिस तरह एक मर्द जो कमाने से जी चुराए और अपनी बीवी बच्चों की जिम्मेदारी न उठाए, वो अवामी जबान में कामचोर और हड हराम कहलाता है। बिल्कुल इसी तरह वो औरत जो घर के कामों से जी चुराए, घर के काम न करे, जिसे घर संभालना न आए, वो भी इस निकम्मे मर्द की तरह हड हराम और कामचोर कहलाने की मुस्तहिक होती है। और कहा भी जाता है, तो लिहाजा बेटियों की शादी से पहले, माए गौर से सुने इस बात को, अपनी बेटियों की शादी से पहले उनके मुंह में लगी चटोरपन उनको छुड़वाना पड़ेगा। सबसे पहले ससुराल वाले आपकी बेटी को बहू बनाने आएंगे, उसे गोद लेने नहीं आएंगे। कम अज कम इतना काम जरूर सिखाकर भेजें कि लड़की को वहां का काम देखकर ये हैरानी ना हो कि अच्छा घर में ये सब भी होता है। अपनी बेटियों को एक मुकम्मल जिम्मेदार औरत बनाइए। उन्हें बताइए कि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो कि तमाम जन्नत की औरतों की सरदारन हैं, वो भी अपने घरेलू काम खुद किया करती थीं। इसलिए घर के काम करने में तुम्हारी कोई तज़लील नहीं होगी। सख्त जरूरत और दुख बीमारी के वक्त मुलाजिमों की मदद जरूर ली जा सकती है, मगर खुद को उनका आदी बना लेना काहिली और सुस्ती के सिवा और कुछ नहीं है। आपकी बेटी की गोद में आपकी और उसके नसीब में लिखे हुए मर्द की पूरी नस्ल परवान चढ़ेगी। एक निखट्टू औरत पूरी नस्ल को निकम्मा बनाने की ताकत रखती है। हमारे इर्द गिर्द ऐसे कई सुलझे हुए और पढ़े लिखे खानदान मौजूद हैं कि जिनके घर के माहौल और नस्ल को एक निकम्मी औरत ने आकर तबाह कर दिया। खुदारा अपनी बेटियों को नाकारा मत बनाइए। अब कुछ बातें बेटों की माओ के नाम करता हूं। तो माएं अपने बेटों को पूरा मर्द बनाएं, अधूरा नहीं। अपने बेटों को राजा इंदर न बनाइएगा, उन्हें रफ एंड टफ बनाइए। आपके बेटों ने आगे जाकर एक पूरी नस्ल की रिहाइश, उसके नफका और परवरिश का इंतजाम करना है। एक लड़की जो आपके बेटे के निकाह में होगी, उसके सर का ताज और छांव बनना है।
آپ کے بوڑھاپے میں آپ کا سہارا بننا ہے۔ بیجا لاڑ پیار اور پیمپرڈ لڑکے نکمے اور نکھٹو ہو جاتے ہیں، وہ نہ اچھے شوہر اور نہ اچھے باپ ثابت ہوتے ہیں۔ ایسے مرد چھچوندر کی طرح دب کے بیٹھے رہتے ہیں، ان سے ذمہ داریاں سنبھالی نہیں جاتی۔ مائیں جب اپنے بیٹے کو بیجا لاڑ پیار اور لاپرواہی سے بگاڑ دیتی ہے تو کہتی ہے کہ اس کی شادی کروا دو، یہ خود صحیح ہو جائے گا۔ نہیں نہیں بی بی، وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ جس کو جیسی تربیت مل جائے وہ ویسا ہی رہتا ہے۔ اور ہزاروں لاکھوں لڑکیاں شادی کے بعد ایک بچہ پیدا کر کے یا تو ماں باپ کے گھر آ کر بیٹھ جاتی ہے کیونکہ شوہر سے خرچہ نہیں پورا ہوتا، نشہ کر کے پڑا رہتا ہے، یا پھر 2-3 بچے ہونے کی صورت میں بچوں کو باپ کا نام دینے کی خاطر خود کوئی چھوٹی موٹی جاب کر کے اس نکم میں مشٹنڈے کا اور اپنی اولاد کا خرچہ خود اٹھاتی ہے۔ کئی ایسے بھی کم ظرف ہیں جو کچھ نہ کر کے بھی نہ صرف اپنی بیوی کی کمائی ہڑپ لیتے ہیں بلکہ ساتھ ہی اپنے گھر والوں کا خرچہ بھی بیوی سے اٹھواتے ہیں۔ حد سے زیادہ لاڈ انسان کو ذہنی طور پر کمزور کرتا ہے۔ اسے ہر وقت لاڈ اٹھوانے کی عادت نہ لگنے دیں، اس سے ذہن کبھی میچور نہیں ہو پاتا۔ ایسے لڑکے شادی کے بعد یا تو ماں کی گود سے اترنے کو تیار نہیں ہوتے، صرف ماں کی سنتے ہیں۔ انہیں ماں کے سامنے بیوی کی طرف دیکھنا بھی گناہ کبیرہ لگتا ہے، یا پھر اگر بیوی چاپلوسی کرنے والی مل جائے تو اس کے بہکاوے میں آ کر ماں باپ کو بری طرح نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اپنے بیٹوں کو سخت جان اور ذمہ داری اٹھانے والا بنائیں، انہیں شادی سے پہلے اپنی گود سے اتار کر زمانے کی ہوا لگائیں تاکہ زمانے کے سرد و گرم اور زندگی کے اتار چڑھاؤ سے کچھ سیکھیں۔ انہیں ناکارہ اور کارآمد میں فرق سکھائیں، انہیں بتائیں کہ داماد رسول حضرت علی کرم اللہ وجہہ بھی اپنی بیوی بچوں کے لیے مزدوری کرنے جایا کرتے تھے، لہذا محنت کر کے ذمہ داری اٹھانے میں تمہاری مردانگی کو کوئی ٹھیس نہیں پہنچے گی۔ لڑکوں کو تقریباً 14 سال کی عمر سے ہی گھر کے اہم فیصلوں میں شامل کریں، ان کی رائے کو مثبت سمت دے کر اہمیت دیں، ان پر گھر سے باہر کے چھوٹے موٹے کاموں کا بوجھ ضرور ڈالیں، گھر میں اپنے پلو سے باندھ کر ان کی مردانہ صلاحیتوں کو پھپھوندی مت لگنے دیں۔ ایک نکما مرد کئی افراد کی زندگیوں کو تباہ کرتا ہے۔ اپنی بیٹیوں کو یا اپنے بیٹوں کو پورا مرد بنائیں، ادھورا نہیں۔ اور یاد رکھیں آخری بات، اپنی بیٹی کو دین بھی سکھائیں، بیٹی کو بھی اور بیٹے کو بھی۔ بیٹی کو دین اتنا ضرور سکھائیں بیٹی کو کہ ماں کے مرنے کے بعد یا ساس کے مرنے کے بعد وہ خود غسل دے لے، بیٹی اتنا دین سکھائیں، اور بیٹے کو اتنا دین سکھائیں کہ باپ کے مرنے کے بعد اس کی نماز جنازہ خود پڑھا لے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ بیٹا ہو یا بیٹی، اس کی طبیعت اور مزاج میں سستی کاہلی اور نکمے پن کو جمنے نہ دیں، انہیں کارآمد بنائیے۔ ناکارہ چیزوں کی جگہ گھر نہیں بلکہ کباڑ خانہ ہوتا ہے۔ اپنے پیارے بیٹے اور بیٹیوں کو کباڑ بننے سے بچائیے۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے گا، اور یہ سبسکرائب ضرور کریے گا میرے چینل کو، تاکہ جو بھی میں ویڈیو بناؤں وہ آپ تک پہنچے، اور بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ ویڈیو بنتے ہی آپ تک ضرور پہنچ جائے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔